शहर में चली गई। जब मसीह के साथ हमारा टाकरा होता है तो जिस जगह से हमें रद्द किया जाता है वो जगह जहां पर हमें कमतर समझा जाता है, द सेम प्लेस, खुदा उसी जगह पर आपको एक मैसेज के साथ भेज सकता है। आमीन। और लोगों से कहने लगी, किन लोगों से? लोगों से कहने लगी, आओ, व्हाट आ इनविटेशन। एक आदमी को देखो जिसने मेरे सब काम मुझे बता दिए। क्या मुमकिन है कि मसीह यही है? वो शहर से निकलकर उसके पास आने लगे। आमीन। व्हाट अ प्रीचिंग। वन वर्ड, कम। एक लफ्ज, कोई बड़ी मुनादी नहीं है, लंबी 1 घंटे की, 2 घंटे की, 3 घंटे की। वन वर्ड, एक लफ्ज, आओ। और उस आओ ने पूरे सामरिया के अंदर तहलका मचा दिया और बेदारी आ गई और रिवाइवल आ गया। आज से मुझे बात याद आ गई, तकरीबन 100 साल से ज्यादा, जब जोसेफ सीमूर अमेरिका के अंदर एक नीग्रो था, काले रंग का आदमी, और काले रंग के आदमियों से नफरत की जाती थी और उन्हें कमतर समझा जाता था और उन्हें हकीर समझा जाता था। उनके जो सिविल सोसाइटी के अंदर जो हक होते हैं, हकूक होते हैं, जैसे मुल्क पाकिस्तान के अंदर कहते हैं ये जमहूरियत है। जब जमहूरियत का नाम आता है इसका मतलब है हर मजहब का बंदा बराबर है, हर नस्ल का बंदा बराबर है, हर कल्चर का बंदा जो इस मुल्क में है, कोई भी जुबान बोलता है, किसी भी मजहब से है, किसी भी रंग से है, तबके से है, वो मुकम्मल हर एक का जो हक है वो बराबर है। लेकिन अमेरिका के अंदर ऐसा नहीं था और काले लोगों से नफरत की जाती थी। एक शख्स को खुदा ने, काले रंग के शख्स को उठाया, उसे मसा किया, रूह कुछ दे दिया, बेदारी आ गई। किस जगह पे आई बेदारी? जिस जगह पर जानवर बांधे जाते थे वहां पर एक छोटा सा कमरा था जो जहां पर गधे बांधे जाते थे और गधों की जो चरनी थी उस जगह के अंदर थी जहां पर जोसेफ सीमूर दुआ करता था। और उस जगह पर लोग आकर जोसेफ सीमूर के सामने चिट्टी चमड़ी वाले लोग उसके सामने आकर घुटने टेक कर दुआ कराते थे, हमारे लिए दुआ करो। आमीन। इट्स अ गुड स्टोरी। ये कहानी अच्छी है। तो उसने कहा आओ और देखो उस आदमी को जिसने मेरे सारे काम मुझे बता दिए। याद रखें, हमेशा वो कहानी जोरावर होगी जिसमें सच्चाई शामिल होगी। एक कहानी मुझे याद आ गई, एक किताब में पढ़ रहा था, डिवाइन डायरेक्शन किताब का नाम। तो उसमें लिखा हुआ था एक शख्स था जो 15-20 साल मुनादी करता रहा और कलाम सुनाता रहा। उसने कहा कुछ नहीं हुआ, एक भी रूह मेरे वसीला से ताजा नहीं हुई, निजात की तरफ नहीं आई। और वो कलाम सुनाता, गवाहियां देता, मेरी जिंदगी के अंदर ये होगा, मेरी जिंदगी के अंदर ये होगा। 20 साल बाद उसे जब मुंह की खानी पड़ी तो फिर उसने इकरार किया, मैं जो अपनी गवाही सुनाता था वो सच नहीं होती थी,
اس لیے میں ناکام رہا ہوں. اس نے کہا somebody has intrigued me. اس نے میرے کام مجھے بتا دیے. تو جو گوسپل آف جان ہے یہ چاروں اناجیل کے اندر سب سے بعد میں لکھی گئی اور سب سے یہ مختلف انجیل ہے. اور جب شادی ہوتی ہے تو جو دلہن اور دولہا ہوتا ہے آج کل کے زمانہ کے اندر ان کی جو ہوتی ہے فوٹوگرافی کی جاتی ہے اور ان کے جو مختلف پوز ہوتے ہیں ان کے ذریعہ سے ان کی تصویریں فوٹوگرافر لینے کی کوشش کرتا ہے. کبھی اس سائڈ سے پوز ادھر والا, کبھی سامنے سے, کبھی ادھر سے, کبھی چل کے جا رہے ہیں اور مختلف طریقوں سے وہ کپل کو فوٹوز کے اندر بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کرتے ہیں. اور اب دیکھیں تصویریں تو 100 کے حساب سے ہیں لیکن جوڑا ایک ہے. آپ ان کی تصویر پیچھے سے کھینچیں, جوڑا وہی ہے. آپ ادھر سے کھینچیں, جوڑا وہی ہے. آپ سامنے سے کھینچیں گے, جوڑا وہی ہے. آپ ادھر سے کھینچیں گے, جوڑا وہی ہے. اور اسی طرح جو گوسپل آف جان ہے یہ ہمیں مسیح یسوع کی ایک اور تصویر دیتے ہیں. چاروں اناجیل 4 تصاویر کی مانند ہیں جو مختلف اینگلز سے کھینچی گئی ہیں. جو متی کی انجیل ہے یہ کہتی ہے یسوع بادشاہ ہے اور وہ مسیح ہے, اس کی بادشاہی ہے اور وہ کنگڈم کا مالک ہے, اختیار رکھتا ہے. اور مرکز کہتا ہے یسوع مسیح خادم ہے. اور اسی لیے مسیح نے کہا اگر تم میں کوئی بڑا ہونا چاہے وہ کیا بنے, غلام بنے. اگر تم میں کوئی اول ہونا چاہے وہ کیا بنے, خادم بنے. دو لفظ ہیں ان میں جان مارک کی گوسپل کو باندھ کیا گیا, سلیو اینڈ ڈیاکنوس, ڈیکن اور غلام. مسیح نے کہا میں اس لیے آیا کہ خدمت کروں نہ کہ خدمت لوں. میں ڈیاکنوس بھی ہوں, میں سلیو بھی ہوں. ڈیاکنوس میں اس لیے ہوں کہ میں 24 گھنٹے 7 دن باپ کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے, خدمت کرنے کے لیے زمین پر آیا ہوں. اور میں سلیو اس لیے ہوں کیونکہ میں باپ کی مرضی کے سبجیکٹ ہوں. زمین پر زوراور بننے کے لیے 2 چیزوں کا ہماری زندگی کے اندر ہونا بہت اہم ہے, ڈوالوس اینڈ ڈیاکنوس, غلام اور خادم. غلام اور خادم. ہم جتنے بھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں ہم جو مسیح یسوع میں ہیں ہم مسیح کے غلام ہیں اور دوسرے نمبر پر ہم مسیح کے خادم ہیں. آمین. اور مارک کی جو گوسپل ہے وہ مسیح یسوع کو بیل پیش کرتی ہے, بیل مشقت کا کام کرتا ہے اور بعد میں اسی بیل کو قربان کر دیا جاتا ہے. اس لیے جو گوسپل آف مارک ہے اس کا میسیج ہے کہ مسیح جو مجسم ہوا یہ باپ کا غلام بھی ہے اور اس کا خادم بھی ہے. اور جو لوک ہے یہ کہتا ہے یسوع مسیح کامل انسان ہے اور کامل خدا ہے. بہت سی بدعت تھی اس وقت. ایک بدعت تھی اس کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا. وہ بدعت کہتی تھی یسوع مسیح صرف روح تھا, اس کا بدن نہیں تھا, اس کا کوئی باڈی نہیں تھی, اس کی کوئی بدن نہیں تھا. اور جب وہ چلتا تھا اس کے پاؤں کے جو نقش ہوتے تھے وہ زمین پر نہیں بنتے تھے. پھر جو لوک ہے وہ اس بدعت کو کنفرنٹ کرتا ہے, اس کا سامنا کرتا ہے اور کہتا ہے ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. اور لیکن جو جان ہے یہ مسیح یسوع کی ایک اور تصویر ہمیں دیتا ہے. اور اس انجیل کو لکھنے کا جو مقصد ہے وہ بیان کیا گیا ہے اس انجیل کے اندر. اور اس انجیل کو لکھنے والا جو لکھاری ہے اس کے ذہن کے اندر جو بات ہے وہ یہ ہے, اور یسوع نے اور بہت سے معجزے شاگردوں کے سامنے دکھائے جو اس کتاب میں لکھے نہیں گئے, لیکن یہ اس لیے لکھے گئے یعنی کہ جو کچھ لکھا گیا ہے کہ تم ایمان لاؤ. کیوں ایمان لاؤ؟
کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے اور ایمان لا کر اس کے نام سے کیا کرو؟ زندگی پاؤ. دو باتیں. پہلے نمبر پر اس انجیل کا جو سینٹرل تھیم ہے وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، اور دوسرے نمبر پر وہ کیا ہے؟ مسیح ہے. آمین آمین آمین. اور جو اس انجیل کا آغاز ہے اس طرح سے ہوتا ہے. ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی کیا تھا؟ لفظ لوگوس استعمال ہوا ہے گریک لینگویج کے اندر، اور جو لوگوس ورڈ ہے اس کا مطلب ہے آئیڈیا، خیال، پلان، منصوبہ جو کسی کے ذہن میں بنے اور پھر اسے پورا کرنے کے لیے اسے تکمیل تک لے کر جایا جائے. اس لیے یاد رکھیں جو آئیڈیاز ہوتے ہیں یہ موت سے بھی زیادہ زوراور ہوتے ہیں. اس لیے یسوع مسیح خدا باپ کا آئیڈیا ہے، وہ کلام ہے خدا کا جو ذہن میں تھا، کنسیو ہوا، مجسم ہوا، ہمارے درمیان رہا. اور جان کہتا ہے کہ یہ جو آئیڈیا ہے جو مجسم ہوا تھا یہ کوئی اور نہیں ہے، یہ زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. جب ہم بیٹا کہتے ہیں تو جو لفظ لوگوس ہے گریک میتھولوجی کے اندر، گریک کلچر کے اندر، گریک تعلیمات کے اندر کہتے تھے کہ یہ جو زمین ہے یہ سب کچھ نظام ہمیں نظر آ رہا ہے، اگر اس میں بیلنس ہے تو لوگوس کی وجہ سے ہے. کس کی وجہ سے ہے؟ لوگوس کی وجہ سے. اور جان کہتا ہے میں انجیل اس لیے لکھ رہا ہوں گریکس کو، یہ جو یونانی تھے ان کو انجیل لکھی گئی ہے. یہودی مائل یونانی اور یونانی جو کنورٹ ہوئے تھے ان کو انجیل لکھی گئی ہے. اور وہ کہتے تھے سارا سسٹم جو نظام ہے آسمان کا، زمین کا، اسے لوگوس کنٹرول کر رہا تھا. اور وہ کہتے تھے لوگوس خدا ہے. جب ہم کہہ رہے ہیں یسوع خدا کا بیٹا ہے، انڈائریکٹلی نہیں بلکہ ڈائریکٹلی جان اپنے آڈینس کو کہہ رہا ہے یسوع مسیح خدا ہے، وہ کوئی اور نہیں ہے. وہ کون ہے؟ خدا ہے. دوسری بات وہ مسیح ہے. وہ یہودیوں کو کہہ رہا ہے یسوع مسیح پرانے عہد نامے کی نبوتوں کی تکمیل ہے. آمین. رومن کیتھولکس چرچ نے بڑا نقصان کیا ہے چرچ کا، اور اس ایرا کو ڈارک ایرا کہتے ہیں، تاریک دور، اندھیرے کا دور. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کیا کیا؟ مسیح، جان دا گوسپل کیا کہہ رہی ہے؟ یسوع مسیح ہے. یسوع کون ہے؟ مسیح کرائسٹ، انوائنٹڈ ون ہے. اور جو انوائنٹڈ ون ہے اس کا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ نبوتوں کی تکمیل اور مسیح میں ہوئی. یاد رکھیں جو نبی ہوتے ہیں، پروفٹس ہوتے ہیں، ان کے پاس میسیج ہوتا ہے اور وہ میسیج انہیں خاص بناتا ہے. ادروائز بڑی عزت کے ساتھ، ادروائز جو نبی ہوتے ہیں وہ بھی ہماری طرح کے انسان تھے، ان میں ہماری طرح کمزوریاں تھیں، ان کے اندر ہمارے جیسی جبلت ہمارے اندر ہے ویسی ان کے اندر تھی. شمسون ایک زوراور خدا کا خادم، انوائنٹڈ ون، اگر جیدے ہندا کوئی مفوقل فطرت قوت پھر وہ زناکاری میں نہ گرتا، پھر وہ اپنی قوت کو کسی کو کا راز نہ کسی کو بتاتا. میں بتانا یہ چاہتا ہوں جو نبی ہوتے ہیں یا جو کوئی، میں اگر کلام سنا رہا ہوں میں خادم ہوں اور میری خادم سے بڑھ کر کوئی حیثیت نہیں ہے. اس کلام کی ہی ساری ویلیو ہے. میں اس کلام کا خادم ہوں اور مجھ پر فرض ہے کہ میں آپ کو سچائی کے ساتھ اس کلام کی منادی سناؤں. جو نبی ہوتے تھے وہ پیغام لے کر آتے تھے. یسایہ نے نبوتیں کی، یرمیہ نے نبوتیں کی، ملاکی نے نبوتیں کی، اور دوسرے انبیاء اصغر اکبر جو خادم تھے
मसीह यीशु की आमदे सानी के बारे में बताते रहे, असल में बात उनमें नहीं थी, बात उस कलाम में थी जो उनके मुंह से निकलता था। वो बातें उन्हें खास बनाती थी। आमीन, आप समझ रहे हैं? और जो यूहन्ना है ये अपनी इंजील के अंदर कह रहा है यीशु मसीह नबूवतों की तकमील है। अगर मसीह नबूवतों की तकमील है, वो फिर खुदा और तेरे दरमियान सेंट्रल शख्सियत है। आमीन। वो नबूवतों की तकमील ही नहीं है, सिर्फ वो खुदा नबूवतों की तकमील है। आमीन, आमीन, अच्छी बना दी है। और अब दो बातें कर रहे हैं। नए सिरे से पैदा होने पर, नए सिरे से पैदा होने का मतलब है टू बोर्न फ्रॉम हेवन, आसमान से पैदा होना, आसमानी जिबिलत के साथ पैदा होना, आसमानी शिरिश्त के साथ पैदा होना। और हमने देखा था कि जो इंसानी फितरत है ये गुनाह के ताबे है और ये गुनाह अलूदा है, और इसलिए ये खुदा की बादशाही का हिस्सा नहीं बन सकती। तो फिर खुदा ने अपने मंसूबे को सलीब पर पूरा किया, और उस पर ईमान जब हम लाते हैं तो फिर हम नए सिरे से पैदा होते हैं। तो जो हमारी पुरानी फितरत होती है गुनाह वाली, उसको शिकस्त हो जाती है। दूसरी बात हमने देखी थी कि हम नए सिरे से इसलिए पैदा हुए हैं ताकि हम रूह से मामूर होते जाएं। रूह से क्या होते जाएं? मामूर होते जाएं। और आज तीसरी बात है जो हम सीखने की जल्दी जल्दी कोशिश करेंगे, वो ये है कि नई फितरत जो है या नई पैदाइश पुरानी फितरत को बेनकाब करती है। फॉर एग्जाम्पल, एक दफा किसी कंपनी से हर महीने के आखिर पर चोरी होती थी। हर महीने जो आखिरी 5-6 दिन होते थे, उस वक्त सीसीटीवी कैमरास नहीं थे। आज है, सहूलत है हमारे पास, उस वक्त नहीं थे। और जो वहां पर वर्कर्स थे वो अपने मालिक के बड़े वफादार थे, और मालिक उन पर ट्रस्ट करता था और उनकी बाबत दूसरों को बताता था कि ये कौन है, मेरे वफादार बंदे हैं। लेकिन महीने के आखिर पर चोरी होती थी, और चोरी भी छोटी मोटी नहीं, बड़ी चोरी, जिससे कंपनी को नुकसान हो रहा था। तो मालिक के ज़हन के अंदर एक आइडिया आया। उसने नए लोग हायर किए जो कंपनी के लोगों को नहीं जानते थे, और जिनको कंपनी के लोग नहीं जानते थे। तो उन्होंने एक प्लान सेट किया उस बंदे के साथ मिलकर। तो उन्होंने कहा कि 5-6 दिन तक मैं आपको इतना पैसा दूंगा, आपने ये काम मेरा करना है। और वो अक्लमंद बंदे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आइडियाज उस प्लान पर काम करना शुरू कर दिया। 1 दिन गुजर गया, कुछ हासिल हुआ। 2 दिन गुजर गए, कुछ हासिल हुआ। 3 दिन गुजर गए, कुछ हासिल हुआ। लेकिन जब चौथा दिन आया, चौथा दिन, तो जिस पर मालिक सबसे ज्यादा भरोसा करता था वो चोर निकला। वो क्या निकला? चोर निकला। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने नुकसान देने वाली, ना नजर आने वाली कुव्वत को पकड़ लिया। इसी तरह जब हम नए सिरे से पैदा होते हैं तो वो फितरत जो हमें नुकसान पहुंचा रही होती है, हमारी जाती जिंदगी को, हमारे खानदान को, हमारी सोसाइटी को। आप सिर्फ अपने खानदान के लिए जरूरी नहीं है, आपकी सोसाइटी को आपकी जरूरत है, आपके मोहल्ले को आपकी जरूरत है, आपके जो कल्चर है इसको आपकी जरूरत है, आपका जो कारोबार है जहां पर आप काम करते हैं उस पर आपकी जरूरत है, और आप इसलिए अहम हैं और खास हैं, और आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं।
اس لیے جب انہوں نے چور پکڑ لیا تو انہوں نے نقصان پہنچانے والی جو پوائنٹ تھا اس تک پہنچا. اسی طرح جو گناہ کی سرشت تھی وہ ہمیں نقصان پہنچا رہی تھی, ہمیں خدا سے دور رکھے ہوئے تھی. لیکن جس دن ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں اس سامری عورت کی طرح, تو پھر کیا ہوتا ہے, جو چیزیں ہمیں نقصان دے رہی ہوتی ہیں وہی چیزیں گواہیوں میں بدل جاتی ہیں, وہی چیزیں ریوائول میں بدل جاتی ہیں, وہی چیزیں ایک بڑی بیداری کے اندر بدل جاتی ہیں. The same thing, وہی چیز جو نقصان پہنچا رہی ہے اسے خدا ایکسپوز کر دیتا ہے کہ بیہائنڈ دا سین کون تھا, گناہ تھا. گناہ کیا ہے؟ گناہ کا مطلب ہے ٹو مس دا مارک, اپنے نشانے سے ہٹ جانا. کلام کے اندر لکھا ہے, یوحنا نے کہا شریعت کی مخالفت گناہ ہے. اس کا مطلب ہے جب ہم کلام کی مخالفت میں کھڑے ہوتے ہیں اس کو کلام گناہ کہتا ہے. 3 الفاظ ہیں, پہلا لفظ ہے گناہ, دوسرا لفظ ہے بدی, تیسرا لفظ ہے قصور. اور یہ 3 لفظ ہیں, تینوں کے مطابق مختلف ہیں. جو لفظ گناہ ہے اس کا مطلب ہے سیدھا سیدھا نشانے کو پھیر جانا, حکم دینا, فرمانی کر دینا. جو لفظ بدی ہے, بدی یہ بڑا ڈینجرس لفظ ہے. بدی گناہ کی بگڑی ہوئی شکل ہے. بدی کے لیے لفظ ہے انیکوٹی, انگلش میں اوون ہیبرو ورڈ ہے. اس کا مطلب ہے جھکاؤ, جھک جانا, جیسے مطلب کہ کبڑا ہو جانا. جدھر ہم سب جانتے ہیں, ہم نے دیکھا بھی ہوگا بہت سے لوگ کمزور ہوتے ہیں, ان کا جو ہوتا ہے وہ خمدار ہوتے ہیں, ان کا ایسے خم نکلا ہوتا ہے. تو جب پھر ان کی نظریں, میں ایک عورت کو جانتا تھا, وہ ایسے ہی رہتی تھی, اس کا خم تھا, اس کی نظریں صرف زمین پر رہتی تھی. اور جو بدی ہے اس کا مطلب ہے گناہ کی طرف لگاتار ہمارا جھکاؤ رہنا, گناہ کی طرف دیکھتے رہنا. اور گناہ ایک ڈینجرس ایشو ہے. تیسرا لفظ ہے ٹرسپاس. اس کا مطلب ہے اس علاقے میں داخل ہو جانا جس میں آپ کو داخل ہونے سے منع کیا گیا. آدم اور حوا اس جگہ پر چلے گئے جس میں جانے سے خدا نے ان کو کیا کیا تھا, اور گناہ ایک بہت بھیانک ایشو ہے جو ہماری جبلت کے اندر ہے, ہماری سرشت کے اندر ہے. جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں گناہ ایکسپوز ہو جاتا ہے. یہ کام میں جو کر رہا تھا اصل میں افیسیوں کے خط کے اندر لکھا تم مردہ تھے اپنے قصوروں میں. تمہارے لیے اس علاقے میں داخل ہونا آسان کام تھا. جو مردہ ہوتا ہے نا, مردہ وہ نہ سنتا ہے, نہ محسوس کرتا ہے, نہ بولتا ہے. کل ایک وفات ہوئی ہے, ہم دعا کرتے رہے, لوگ روتے رہے, لیکن وہ نہیں سن رہا تھا. وہ کیا ہو رہا تھا؟ نہیں سن رہا تھا. جب گناہ بدی میں بدل جاتی ہے پھر وہ حالت ہوتی ہے, اور اس میں جا کر ہمارا خدا کے قانون کو توڑنا آسان ہو جاتا ہے. ہم اس علاقے میں چلے جاتے ہیں جہاں پر ہمیں جانے سے منع کیا گیا ہوتا ہے. اب ہر بندے کو پتا ہے, ایوری مین نوز کہ رشوت لینا بری بات, ایوری باڈی نوز. لیکن پچھلے دنوں میں ہم بات کر رہے تھے کہ کرپشن ختم نہیں ہو رہی. جب کرپشن کو کرپشن کی ماں کی سپورٹ ہو پھر کہاں سے ختم ہوتی ہے؟ جنہوں کرپشن دی مدد دی ماں کرن دی تو انہیں کتوں ختم ہونا ہے. اسی طرح ہم جب بدی تو پھر اس علاقے میں جانا آسان ہو جاتا ہے. میں
बताना ये चाह रहा हूं, जब हम नए सिरे से पैदा होते हैं फिर हमें पता होता है बदी क्या है, कसूर क्या है, हमें अवॉइड करना है, अपनी मर्जी से अवॉइड करना है। बदी पैदा कैसे होती है? पहली बात, बदी या गुनाह सर अंजाम कैसे होता है? जब इंसान की खुदी उसके लिए अव्वल दर्जा उसकी जिंदगी में रखती है। खुदी कोई बुरी चीज नहीं थी, इसे खुदा ने बनाया था और ये पाक थी, ये मुकम्मल थी। लेकिन क्या हुआ कि इस सेल्फ ने खुदा की जगह लेने की कोशिश की। जब खुदा की जगह लेने की कोशिश की, गुनाह हो गया, बदी हो गई, कसूर हो गया। मैं एक सुपरनैचुरल पावर का जिक्र करना चाहता हूं। इब्लीस, यशाया और हिजकिय्याह उसकी हमें तस्वीर देते हैं। खुदी जो थी ये खुदा ने बनाई है और ये कामिल थी, ये परफेक्ट थी। लेकिन जब उसने खुदा की जगह लेने की कोशिश की, क्या हो गया? बदी हो गई, गुनाह हो गया। सेल्फ, खुदा की नजर से सेल्फ ठीक था, लेकिन जब वो सेल्फ इंसान के दिल पर सवार हो गया, गुनाह हो गया। और खुदा ने इब्लीस को ऊपर से नीचे फेंक दिया। इब्लीस ने कहा, याद रखिए, खुदा कभी भी, गौर से सुनना है फिर आपको बड़ी समझ आएगी, खुदा कभी भी ये नहीं चाहता कि हम उसकी मानिंद हों। गौर से सुनना है, खुदा कभी भी ये नहीं चाहता कि हम खुदा की मानिंद हों, बल्कि खुदा ये चाहता है हम वो हों जो खुदा ने हमें बनाया है। आमीन। खुदा चाहता है, खुदा ने हमें बनाया है। खुदा ने इब्लीस से पहले, जब इब्लीस बनने से पहले वो लूसीफर था, मॉर्निंग स्टार, सुबह का सितारा था, और खुदा उससे खुश था। इसलिए खुदा नहीं चाहता कि हम खुदा की मानिंद हो, क्योंकि जब खुदा हमें बनाता है हम ऑलरेडी खुदा की मानिंद होते हैं। इसलिए खुदा नहीं चाहता हम किसकी मानिंद हो? खुदा की मानिंद हो, क्योंकि जब खुदा ने मुझे बनाया मैं ऑलरेडी खुदा की सूरत पर था, खुदा की शबीह पर था। इसलिए खुदा ये चाहता है कि मैं उसकी मानिंद रहूं। आमीन, आमीन, हालेलुया, यस। तो जब इब्लीस को बनाया गया, इब्लीस कामिल था। हिजकिय्याह के अंदर लिखा हुआ है, गौर से सुनना है फिर बड़ी समझ आएगी हम क्या कह रहे हैं, हम किस तरफ बढ़ रहे हैं। इब्लीस के बारे में कलाम ये कहता है कि तू खातिमुल कमाल दानिश से मामूर था और हुस्न कामिल, तेरा सेल्फ परफेक्ट था, क्योंकि ये खुदा के लिए बनाया गया था, खुदा की प्रस्तिश के लिए बनाया गया था। आगे सुने, तू अदन में बाके खुदा में रहा करता था, खुदा की हजूरी में। हर कीमती पत्थर तेरी पोशिश के लिए था। इसका लिबास देखें, वाह, कीमती पत्थरों से बना हुआ था। और इसके आगे लिखा हुआ है, तू ममसूक रूपी था। खुदा हमेशा उसको मसा करता है जो वो रहता है जिसे खुदा जिस तरह बनाता है। आमीन।
تو یہ اس کی خوبصورتی ہے. اور میں نے تجھے خدا کے کوہ مقدس پر قائم کیا. تو وہاں آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا. تو اپنی پیدائش کے روز سے اپنی راہ و رسم میں کامل تھا جب تک کہ تجھ میں نہ راستی نہ پائی گئی. یہاں پہ جو لفظ نہ راستی ہے اس کا مطلب ہے بدی. اور عبرانی زبان کا یہاں پہ جو لفظ ہے, ہر عبرانی لفظ کی ایک تصویر ہے, ہر لفظ کی. اور یہاں پہ جو ہیبرو ورڈ ہے وہ ہے سر اور میرے ذہن میں نہیں آ رہا, لیکن اس کا نچوڑ جو ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. اس کا ایک جو ہیبرو لفظ ہے, دو لفظ ہیں. ایک سر اور دوسرا جو لفظ ہے اس کا مطلب ہے رسی. سر اور کیا؟ رسی. غور سے سننا ہے, بدی کتنی خطرناک ہے. بدی کرتی کیا ہے؟ بدی کا آغاز دل سے ہوتا ہے. کہاں سے ہوتا ہے؟ دل سے. دل سے بدی کا آغاز ہوتا ہے. تو اپنے دل میں کہتا تھا میں خدا سے اوپر چڑھ جاؤں گا, میں اپنا تخت ستاروں سے بھی اوپر لے جاؤں گا. 5 اس نے دعوے کیے. 5 کتنے دعوے؟ 5 دعوے. اس نے کہا میں آسمانوں سے اوپر چڑھ جاؤں گا, میں ستاروں سے اوپر اپنا تخت لگاؤں گا. اس نے کہا میں شمالی اطراف کی طرف بیٹھوں گا اور اپنی اسمبلی بناؤں گا. اس نے کہا میں بادلوں سے بھی اوپر جانا چاہتا ہوں. اس نے کہا میں خدا کی مانند بننا چاہتا ہوں. اپنے جوہر میں نہیں, غور سے سنیے, اپنے جوہر میں نہیں, اپنے اختیار میں. غور سے سننا ہے. جوہر کیا ہے؟ جوہر کیا ہے؟ تو جب ایسا ہمیں بنایا ہے, یہ ہمارا جوہر ہے. سریا جب کاٹا جاتا ہے کیا نکلتا ہے اس میں سے؟ سریا نکلے گا, لوہا نکلے گا. زمین کو کھودیں گے کیا نکلے گی؟ درخت کو آپ کاٹیں گے کیا نکلے گا؟ کیا نکلے گا؟ یہ ایسنس ہے, یہ جوہر ہے. لکڑی کا جوہر ہے, زمین کا جوہر ہے, لوہے کا جوہر ہے. جس جگہ سے جو چیز نکلتی ہے وہ اس کا کیا ہے؟ جوہر ہے. وہ اس کا کیا ہے؟ جوہر ہے. اور ابلیس خدا کی کریشن تھا, خدا کی تخلیق تھا. اس لیے وہ جیسا بھی بنایا گیا تھا, وہ جس طرح بھی بنایا گیا تھا, وہ خدا کا جوہر تھا. جب اس نے اپنی اختیار کو خدا سے اوپر لے جانا چاہا, خدا نے اسے بدی کہا. کیا کہا؟ بدی کہا. کیا کہا؟ بدی کہا. نہ راستی تجھ میں پائی گئی ہے. تیرے اندر کیا ہے؟ نہ راستی ہے. ایک لفظ کا مطلب کیا ہے؟ سر. سر کہتے ہیں اتھارٹی کو. ایک کا مطلب ہے رسی. جب رسی ہوتی ہے, پنے اسلم بنا دندا سی, پنے کنیا تارا انہوں نے وال کے ایک مضبوط رسی بن جاتی تھی. کافی جو ہوتی تھی رسیاں, ان کو گھماتے تھے اور وہ بڑی مضبوط رسی میں بدل جاتی تھی. بڑی مضبوط رسی میں بدل جاتی تھی. اور جب لفظ بدی ہے, اس کا مطلب ہے جب دل کے اندر وہ خیال آتا ہے کہ میں خدا کی اختیار کی مانند بنوں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ تیرے اندر رسی کا بل ہے. تیرے اندر کیا ہے؟ رسی کا بل ہے. بغاوت اس سے پہلے باہر سے شروع ہوتی, بغاوت ابلیس کے دل کے اندر آ گئی تھی. وہ رسی ٹویسٹ ہو گئی تھی. اس کا مطلب ہے سٹریس دینا. ایک دفعہ کرکٹ کے میدان میں ہم کھیل رہے تھے, ہیمسٹرنگ
यहाँ पे हैमस्ट्रिंग होती है, एक नस होती है, जब ये खिंच जाती है तो आदमी चलने से कासिर हो जाता है। क्या हो जाता है? चलने से कासिर हो जाता है, चल नहीं पाता। और जब क्रिकेट में खेल रहा था, ट्रेनिंग कैंप हमारा लगा हुआ था 10 दिन का, तो मैंने इतनी सख्त ट्रेनिंग का भी नहीं की थी और मेरी हैमस्ट्रिंग खिंच गई और मैं ऐसे हो गया और मुझसे चला नहीं जा रहा था। जब रस्सी का बल दिल में होता है फिर बगावतें पैदा होती हैं। जब रस्सी का बल पैदा होता है फिर आदमी बाहर से ठीक ठाक होता है, अंदर लूला लंगड़ा होता है, क्योंकि स्ट्रेस होता है उसके अंदर। आमीन। और इब्लीस के अंदर स्ट्रेस आ गई। खुदा ने क्या किया? खुदा ने उसे ऊपर से पकड़ा और नीचे पटक दिया और गिरा दिया खुदा ने उसे, क्योंकि उसके अंदर रस्सी का बल आ गया था। उसकी टांगें टेढ़ी हो गई थी। उसके अंदर अब कामलियत नहीं रही, उसके अंदर अब परफेक्शन नहीं रही, उसके अंदर अब वो बात नहीं रही जो खुदा देखना चाहता था या जो खुदा देख रहा था। जब तक वो खुदा की माने था, वो पर हिलाता था, खुदा खुश होता था। लेकिन जिस दिन बदी दिल के अंदर आ गई, बगावत दिल के अंदर आ गई, अपनी अथॉरिटी के साथ, अपने माँ बाप के खिलाफ, अपने पास्टर्स के खिलाफ, काम पर जो मालिक हैं उनके खिलाफ, अपने उस्तादों के खिलाफ, वो रूहानी उस्ताद हो, जिस्मानी उस्ताद हो, वो मैकेनिक उस्ताद हो, वो बार्बर उस्ताद हो, वो किसी भी किस्म का उस्ताद हो, जब उसके बारे में हमारे दिल के अंदर बदी का मंसूबा आता है, रस्सी का जो बल होता है वो सख्त हो जाता है और हमारी जो रूहानी वॉक होती है इस पर ये असर अंदाज होता है। आपका जो काम पे मालिक है उसकी फरमाबरदारी भी उसी तरह करना जरूर है जिस तरह आप अपने बाप या अपने रूहानी उस्ताद की करते हैं। तुम जो जिस्म के रूह से इख्तियार वाले हो, गुलाम हो, अपने मालिकों के ऐसे ताबे रहो जैसे खुदावंद के। जब असल में इस औरत के साथ मसला क्या था? इसके कल तलाक सिर्फ मर्द दे सकता था, सिर्फ मर्द। औरत को हक हासिल नहीं था तलाक देने का। आज चीजें बदल गई हैं और इस औरत के साथ मसला यह है कि इसने जिस आदमी के साथ भी शादी की है वो बेवफा निकला है। अब देखें इनसाइड, अब कसूर इस औरत का नहीं है जितना मर्दों का कसूर है, आदमियों का कसूर है। आज भी हमारे घरों के अंदर अच्छी लड़कियां, खूबसूरत लड़कियां लोग दे देते हैं। ये चर्च में जाएंगी, खिदमत करेंगी, घर से निकलने नहीं दिया जाता उन्हें लेकर आया नहीं जाता, यहां पे उन्हें खिदमत के लिए पेश नहीं किया जाता। ने साडा मुंडा टावा शावा हुंदा है, ओनू ना अपना पता, ना अगला पता, ना पिछला पता, ना ये ते ना वो ते ओ, ठीक है कारी बैग इत्थे ही रहे। आमीन। रस्सी का बल मर्दों में था, औरत में कम था, लेकिन एक मर्द उसे ऐसा मिल गया जिसका जौहर भी खुदा का है, जो अथॉरिटी भी खुदा की के नीचे है, जो खुदा में से निकला खुदा है और अपने मालिक, अपने बाप का फरमाबरदार है। उसने कहा तू स्लीप पर मरेगा, इसने कहा मैं स्लीप पर मरूंगा, इसने कहा तू लानती मौत मरेगा, मैं तेरे लिए लानती मौत मरूंगा, तुझे तेरे चेहरे पर थूका जाएगा, तेरी खातिर बाप मेरे चेहरे पर भी थूका जाए, मुझे मंजूर है, तेरी दाढ़ी नोची जाएगी, ठीक है मैं ये करने के लिए तैयार हूं, तुझे कोड़ों से मारा जाएगा, ठीक है बाप, मेरी पीठ पर कोड़े मारे जाएं, एक कम 40 कोड़े यीशु को मारे गए, तेरे अपने शगीर्द तुझे छोड़ देंगे, कोई बात नहीं बाप, तेरी
बात पूरी होगी, मैं कोड़े खाऊंगा, मुझे रद्द कर दे लोग, लेकिन मैं, क्योंकि तेरा जौहर मेरे अंदर है, तेरी खसलत मेरे अंदर है, तेरी खूबी मेरे अंदर है, तेरी जिबिलत मेरे अंदर है, मैं तुझ में से निकला हूं और इस दुनिया में आया हूं। मैं तुझ में से निकला हूं, इस दुनिया में आया हूं, इसलिए तू मुझे जो कहेगा मैं करूंगा। तू खुदा है इंसान में, तू अपने शागिर्दों के पांव धोएगा, मैं धोऊंगा। आई विल। जो भी हदिये तुझे होंगे वो तेरी जरूरत के लिए नहीं, दूसरों की जरूरत के लिए होंगे। ठीक है, मेरे हदिये दूसरों की जरूरत के लिए होंगे। यीशु बहुत बड़ा मुनाद था और मैं समझता हूं उनके पास तो इतना पैसा हर वक्त रहता होगा, लेकिन वो पैसा किधर जाता था? किधर जाता था? कलीसिया के काम, शागिर्दों के कामों पर। पतरस आया, टैक्स दे रहा है, देखो गले से चाहती मारो, चोर ले गया है, यहूदा इस्करियोती ले गया। आज भी जिनके दिलों के अंदर बाल है वो भी चोर हैं, चोर है खुदा के पैसे। यस, जिनके दिलों के अंदर क्या है? और एक मर्द इसे मिल गया, सातवां मर्द। इंसानों पर जब तक वो भरोसा करती रही वो शिकस्त खाती रही, लेकिन सातवां मर्द जो आसमानी था, जमीनी नहीं था, जब वो उसकी जिंदगी के अंदर आया, उसने अपना गड़ा छोड़ दिया और क्या किया? वो अपने इलाके के अंदर गई, उसने कहा मेरे पास एक आदमी है, उसने ऐसे ऐसे मुझे बताया वो मसीह है। पहली बात जो मसीह के बारे में हमारी जिंदगी के अंदर आनी चाहिए, वो यीशु कौन है? मसीह है, वो नबूवतों की तकमील है। आमीन, आमीन। हदिया उठाएं, आमीन, आमीन। जब हम नए सिरे से पैदा होते हैं, पुरानी फितरत बेनकाब हो जाती है।